पुराने वक्तों की बात है जब इंसान गरूर में मुब्तला थे और खुद को कायनात की सबसे ताकतवर और ज़हीन तरीन मखलूक बनाना चाहती थी। इसी धुन में साइंसदानों ने लेबॉर्ट्री में एक ऐसा वायरस तैयार किया जो इंसानी दिमाग को लामहदूद ताकत दे सकता था। इंसानों पर इसे आजमाने से पहले बंदरों पर इसका तजर्बा शुरू किया गया। एक दिन तजर्बे के दौरान एक चिंपैंजी अचानक गुस्से में आकर बेकाबू हो गया। उसकी उछल कूद से वो मशीन टूट गई जिसके जरिए वायरस जिस्म में उतारा जा रहा था और वो मुहल्लिक वायरस पूरी लेबॉर्ट्री और फिर देखते ही देखते पूरी दुनिया में फैल गया। उस वायरस ने इंसानी बस्तियों में कयामत बर्पा कर दी। करोड़ों इंसान मारे गए और जो खुशकिस्मत बच निकले, वायरस ने उनके सोचने समझने और बोलने की सलाहियत हमेशा के लिए छीन ली। लेकिन बंदरों और चिंपैंजियों पर उसका असर बिल्कुल जादुई था। वो इंसानों की तरह अक्लमंद हो गए और बोलने लगे। वक्त बदल गया। अब इंसान अकल खोकर जंगलों में जानवरों की तरह रहने लगे और बंदरों ने दुनिया का राज संभाल लिया। इन बंदरों का सबसे पहला और अजीम रहनुमा सीजर था, जो एक बड़ी जंग में मारा गया था। सीजर की मौत को 300 साल बीत चुकी थी। जंगल के एक पुरसकून कोने में चिंपैंजियों का एक कबीला रहता था, जो इंसानों की तरह घर बनाकर बसता था। इस कबीले के सरदार का एक नौजवान बेटा था जिसका नाम नोवा था। नोवा के कबीले की एक अनोखी रस्म थी। जब भी कोई नौजवान बड़ा होता, उसे ऊंचे पहाड़ों पर जाकर उकाब का एक अंडा लाना पड़ता था। उस अंडे की देखभाल करनी होती थी और जब उससे बच्चा निकलता तो उसे तरबियत देकर अपना पालतू उकाब बनाना होता था। इन इकाबों को काबू करने के लिए ये चिंपैंजी मुंह से खास सीटी जैसी आवाज निकालती थी और नोवा के वालिद इस फन के सबसे बड़े उस्ताद थे। नोवा अपने दोस्तों के साथ पहाड़ों से अंडा ले आया और रात दिन उसकी देखभाल करने लगा। लेकिन एक रात खाने की तलाश में भटकती हुई एक पुरस्कार इंसानी लड़की उनकी बस्ती में घुस आई। उसने नोवा का वो कीमती अंडा चुरा लिया। नोवा की आंख खुल गई और वो लड़की के पीछे भागा। अंधेरी रात में जंगल की तरफ भागते हुए दोनों के दरमियान खींचतानी हुई और नोवा का अंडा जमीन पर गिरकर चकनाचूर हो गया। नोवा शदीद उदास हो गया, लेकिन उसने हार नहीं मानी और अपने दोस्तों के साथ दोबारा पहाड़ों की तरफ निकल खड़ा हुआ ताकि एक नया अंडा ला सके। अभी नोवा पहाड़ों में अंडा तलाशी कर रहा था कि उसे अपने कबीले के 2 चिंपैंजी शदीद जख्मी हालत में मिले। उनकी सांसें उखड़ रही थी। नोवा ने तड़प के पूछा, तुम्हारा यह हाल किसने किया? उन्होंने मरते मरते बताया कि समंदर के किनारे रहने वाले एक दूसरे वहशी कबीले के चिंपैंजियों ने उन पे हमला किया है। वो जालिम चिंपैंजी जंगल के बंदरों से नफरत करते थे और उनका मकसद सबको अपना गुलाम बनाना था और जो इनकार करे उसे कत्ल कर देना था। नोवा के पांव तले से जमीन निकल गई। वो अपने लोगों को बचाने के लिए बस्ती की तरफ दौड़ा, मगर जब वो पहुंचा तो सब कुछ खत्म हो चुका था। हर तरफ आग लगी थी, घर राख हो रही थी और दुश्मन उसके कबीले के लोगों को जंजीरों में जकड़ रही थी। अचानक नोवा की नजर अपने बूढ़े बाप पे पड़ी, जिन्हें दुश्मन के सिपाही मारने ही वाले थे। नोवा जान पर खेलकर आगे बढ़ा, मगर दुश्मनों ने उसे उठाकर चट्टान से नीचे फेंक दिया। नोवा की आंखों के सामने उसके बाप को कत्ल किया गया और वो बेबसी से देखता रह गया। दुश्मन तमाम चिंपैंजियों को कैदी बनाकर अपने सफाक लीडर प्रोकैस्मी के पास ले गए। जब नोवा को होश आया तो बस्ती वीरान थी और बाप की लाश सामने पड़ी थी। उसने रोते हुए अपने बाप का आखिरी रसूम का इंतजाम किया और उनकी कब्र पे हाथ रखकर कसम खाई, वालिद, मैं आपकी मौत का बदला लूंगा। आपके कातलों को मिट्टी में मिला दूंगा और अपने भाइयों को उनके कैसे छुड़ा कर लाऊंगा। नोवा समंदर की तरफ अपने सफर पे निकल पड़ा। रास्ते में उसे एक बूढ़ा और निहायत अक्लमंद बंदर मिला, जिसके पास इंसानों की पुरानी किताबें थी और वो उन्हें पढ़ सकता था। इस अक्लमंद बंदर ने नोवा को बताया कि सीजर कौन था। उसने बताया कि सीजर उनका पहला रहनुमा था, जिसने बंदरों को कलाम करना और सोचना सिखाया। सीजर का कानून था कि कोई बंदर दूसरे बंदर को नुकसान नहीं पहुंचाएगा और सब मिलजुल के रहेंगे। अभी वो बातें कर ही रही थी कि वही इंसानी लड़की दोबारा वहां खाने की तलाश में आ पहुंची। नोवा गुस्से से पागल हो गया और उसे मारने के लिए लपका, मगर बूढ़े बंदर ने उसे रोक दिया और कहा, सीजर इंसानों से मोहब्बत करता था, हमें भी उसकी पैरवी करनी चाहिए। उन्होंने लड़के को खाना खिलाया। बूढ़े बंदर ने नोवा को बताया कि एक वक्त था जब इंसानों के पास अकल थी, मगर अब वो जानवर बन चुके हैं। लेकिन अगली सुबह सबके होश उड़ गए जब जंगल में समुद्री बंदरों के एक अचानक हमले से बचने के बाद उस लड़की ने साफ लफ्जों में कहा, मेरा नाम मे है। मे ने रोती हुई बताया कि वो आम इंसानों जैसी नहीं है,
وہ بول سکتی ہے اور اس کا پورا قبیلہ ایسے ہی عقل مند تھا، لیکن پروکیسمی کے بندروں نے نفرت میں سب کو مار ڈالا اور صرف وہ اکیلی بچی۔ اب نووا اور مے کا دشمن ایک تھا، اس لیے وہ دونوں ساتھ چل پڑے۔ سفر کرتے ہوئے وہ ایک پرانی ندی کے پل پہ پہنچے جو دشمن کی حد میں تھا۔ وہاں سیکیورٹی گارڈ نے ان پر حملہ کر دیا۔ اس لڑائی میں وہ عقل مند بوڑھا بندر ندی کے تیز بہاؤ میں بہہ گیا، جبکہ نووا اور مے کو قیدی بنا کر سمندر کے کنارے پروکیسمی کے سامنے پیش کر دیا گیا۔ پروکیسمی ایک انتہائی مکار اور طاقتور لیڈر تھا جو انسانوں کی تاریخ سے واقف تھا۔ اس نے سمندر کے غضبناک پانی کو اپنے علاقے میں آنے سے روکنے کے لیے ایک بہت بڑی لوہے کی دیوار کھڑی کر رکھی تھی۔ اس کے پاس انسانوں کا ایک بہت بڑا جنگی جہاز تھا جس کے اندر ایک خفیہ بنکر تھا جہاں انسانوں کے چھوڑے ہوئے جدید ترین بارودی ہتھیار بند تھے۔ پروکیسمی رات دن اپنے غلام بندروں سے اس بنکر کا دروازہ کھولنے کی کوشش کروا رہا تھا تاکہ ان ہتھیاروں کے بل بوتے پر دنیا پہ راج کر سکے اور انسانوں کا نام و نشان مٹا دے۔ وہ جانتا تھا کہ ماضی میں انسانوں نے بندروں کو غلام بنایا تھا، اس لیے وہ انسانوں کو دوبارہ ابھرنے نہیں دینا چاہتا تھا۔ قید خانے میں نووا اپنے قبیلے کے لوگوں سے ملا جنہوں نے پروکیسمی کے ظلم کی داستانیں سنائی۔ میں نے نووا کو اکیلے میں بتایا کہ اس بنکر کے اندر انسانوں کی ایک ایسی کتاب ہے جس کی مدد سے وہ باقی انسانوں کو دوبارہ بولنا سکھا سکتی ہے۔ نووا نے مے سے ہاتھ ملایا۔ مے کو اپنی کتاب چاہیے تھی اور نووا کو وہ بنکر تباہ کرنا تھا تاکہ پروکیسمی کا غرور خاک میں مل جائے۔ رات کے اندھیرے میں نووا، مے اور اس کے قبیلے کے کچھ دوست ایک خفیہ راستے سے بنکر کے اندر داخل ہو گئے۔ وہاں انہیں انسانوں کی ایک کہانیوں کی کتاب ملی جس میں بندروں پر بیتے پرانے مظالم کی تصویریں تھیں، جسے دیکھ کر نووا کا دل کڑوا ہو گیا، مگر اس نے مے کی مدد جاری رکھی۔ مے نے اپنی وہ خاص کتاب ڈھونڈ لی اور باہر نکلنے کے لیے انہوں نے بنکر کا بڑا لوہے کا گیٹ کھول دیا، لیکن جیسے ہی وہ باہر قدم رکھتی ہے، پروکیسمی اپنی فوج کے ساتھ سامنے کھڑا تھا۔ اس نے مے کی گردن پہ چاقو رکھ دیا اور نووا سے کہا کہ سچ بتاؤ ورنہ یہ لڑکی ماری جائے گی۔ اس سے پہلے کہ پروکیسمی چاقو چلاتا، مے نے بنکر سے چرائی ہوئی بندوق نکالی اور پروکیسمی کے چیلے کو گولی مار دی۔ پروکیسمی گن دیکھ کر لالچ میں آ گیا اور بولا، یہ ہتھیار مجھے دے دو، میں تم سب کو زندہ چھوڑ دوں گا۔ مے جانتی تھی کہ پروکیسمی ایک دھوکے باز ہے۔ اس نے بغیر وقت ضائع کیے نووا کا بنایا ہوا بم اس بڑی حفاظتی دیوار کے نیچے فٹ کر دیا جس نے سمندر کو روکا ہوا تھا۔ ایک دھماکہ ہوا اور دیوار ٹوٹ گئی۔ سمندر کا بکھرا ہوا پانی طوفان بن کر بستی کے اندر داخل ہو گیا۔ نووا کا قبیلہ جنگلی تھا، وہ فوراً اونچے درختوں چٹانوں پر چڑھ گئے، جبکہ پروکیسمی کی فوج کے زیادہ تر بندر اس سیلاب میں ڈوب کر مر گئے۔ نووا اور اس کے لوگ بچ کر واپس اپنی پرانی بستی میں آئی تھی کہ پروکیسمی پانی سے بچتا ہوا غصے میں پاگل ہو کر یہاں بھی پہنچ گیا۔ اس نے نووا کو دبوچ لیا اور چٹان سے نیچے سمندر میں پھینکنے لگا۔ اس آخری گھڑی میں جب نووا کی سانسیں رک ہی رہی تھی، اس نے اپنے باپ کی سکھائی ہوئی ترکیب یاد کی۔ اس نے اپنے منہ سے عقابوں کو بلانے والی وہ خاص آواز نکالی۔ پلک جھپکتے ہی آسمان تاریک ہو گیا اور سینکڑوں پالتو عقاب پروکیسمی پر ٹوٹ پڑے۔ انہوں نے اپنے تیز ناخنوں سے پروکیسمی کو جکڑا اور اونچی چٹان سے نیچے سمندر کی گہرائیوں میں پھینک دیا، جہاں اس کا ہمیشہ کے لیے خاتمہ ہو گیا۔ نووا نے اپنے باپ کا بدلہ لے لیا تھا۔ انہوں نے دوبارہ اپنے گھر تعمیر کیے اور امن سے رہنے لگے۔ کچھ دنوں بعد مے نووا سے الوداع کہنے آئی۔ نووا مے سے ناراض تھا کیونکہ مے نے بنکر تباہ کرنے کی بجائے دیوار توڑ کر سیلاب لانے کا خطرہ مول لیا تھا اور اسے دھوکہ دیا تھا۔ نووا نے اس سے ایک سبق سیکھا تھا کہ انسانوں پر کبھی بھروسہ نہیں کیا جا سکتا اور اب بندروں کو خود اتنا مضبوط بنانا ہوگا کہ کوئی انہیں دوبارہ غلام نہ بنا سکے۔ دوسری طرف مے جو کتاب بنکر سے لائی تھی وہ کوئی عام کتاب نہیں بلکہ ایک سیٹلائٹ گائیڈ بک تھی جس کی مدد سے پرانے سیٹلائٹ اسٹیشنز کو دوبارہ فعال کیا جا سکتا تھا۔ مے وہ کتاب لے کر زمین دوز بنکرز میں چھپے ہوئے سائنسی انسانوں کے پاس پہنچی۔ انہوں نے اس کتاب کی مدد سے سیٹلائٹ کو ٹھیک کیا اور دنیا کے دوسرے حصوں میں رابطہ قائم کیا۔ اسکرین پر دکھایا جاتا ہے کہ دنیا کے مختلف کونوں میں اب بھی ہزاروں عقل مند اور بولنے والے انسان زندہ ہے جو اب دوبارہ متحد ہو رہے ہیں تاکہ خود کو بندروں کی غلامی سے بچا سکے اور زمین پر اپنا کھویا ہوا راج واپس لے سکے۔ اور اسی موڑ پر انسانوں اور بندروں کے درمیان ایک نئی جنگ کے آغاز کے اشارے کے ساتھ یہ کہانی ختم ہو جاتی ہے۔